Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. My name is Najibullah and today my topic is Problems of Pakistan. Pakistan round about 180 million अफराद पर मुश्तमिल मुल्क इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान कुदरती वसाइल से मालामाल होने के बावजूद आज़ाद हुए मोर देन 70 ईयर्स हो चुके हैं, लेकिन फिर भी दुनिया में वो मकाम, वो इज़्ज़त, वो शोहरत, वो रुतबा अभी तक हासिल नहीं कर पाया जो इस मुल्क के पास होना चाहिए था। प्रॉब्लम्स ऑफ पाकिस्तान, आखिर क्या वजह है कि पाकिस्तान के पास वो इज़्ज़त, वो शोहरत, वो मकाम क्यों नहीं है? तो हमारे पास एक क्लियर पिक्चर है कि डे ऑफ इंडिपेंडेंस से लेकर अब तक तकरीबन हर किस्म के मसले ने इस मुल्क को जकड़ा हुआ है, लाइक इलेक्ट्रिसिटी लोड शेडिंग, बैड इकोनॉमी, लेस एजुकेशन फैसिलिटीज़। मगर मोस्ट बेसिक प्रॉब्लम्स ऑफ पाकिस्तान जिन्होंने पाकिस्तान को बहुत बुरी तरह जकड़ा हुआ है वो पॉवर्टी, इलिटरेसी, करप्शन और टेररिज्म है। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे पॉवर्टी को। कोविड-19 से पहले की एक रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान की पॉवर्टी लाइन 30 से 40% पे एग्जिस्ट करती थी और नाउअडेज जो पाकिस्तान की पॉवर्टी लाइन है वो 50 से 60% पे एग्जिस्ट करती है, विच मीन्स दैट सिंपली अगर कहें हम कि हमारी आधी से ज़्यादा पॉपुलेशन बेसिक नीड्स ऑफ लाइफ से महरूम है, लाइक क्लोथिंग से महरूम है, शेल्टर पनाहगाहों से महरूम है और खुराक से महरूम है। और अगर यही सिचुएशन रही तो मज़ीद इस लाइन के इंक्रीज होने का खदशा है। ये हमारे पास चंद क्लियर पिक्चर्स हैं पॉवर्टी की। पॉवर्टी इन पाकिस्तान, क्लियर पिक्चर्स। इलिटरेसी, लिटरेसी का हमें पता होना चाहिए कि लिटरेट पर्सन किसे कहते हैं। 15 साल या से अबव का फ़र्द जो पढ़ना लिखना जानता हो उसे हम लिटरेट पर्सन कहते हैं। और पाकिस्तान का ऑफिशियली लिटरेसी रेट 60% है, विच मीन्स दैट तकरीबन हाफ ऑफ इट्स पॉपुलेशन इज इलिटरेट। और इसकी वजह से हम चाइल्ड लेबर की तरफ जा रहे हैं। चाइल्ड लेबर की रियल लाइफ पिक्चर है हमारे पास, आप सबके सामने है। लिटरेसी की सबसे बड़ी वजह क्या है? प्राइमरी स्कूल्स में हमारे बच्चों के साथ लाइक एनिमल्स की तरह बिहेव किया जाता है। पुअर एजुकेशन सिस्टम, लाइक एक जो बच्चों में थर्स्ट होती है एजुकेशन को लेकर वो ख़त्म हो जाती है जब डरा धमका के पढ़ाया जाता है बच्चों को। तो इसकी वजह से हमारा लिटरेसी रेट बहुत ज़्यादा कम हो जाता है, क्योंकि बच्चे एजुकेशन सिस्टम को छोड़ देते हैं, वो डर सहम जाते हैं इससे और वो स्कूल्स को छोड़ देते हैं, जिसकी वजह से हमारा लिटरेसी रेट बहुत ज़्यादा कम हो जाता है। उसके बाद है करप्शन। करप्शन पाकिस्तान में वो वाहिद सबसे बड़ी वजह है या सबसे बड़ी प्रॉब्लम है जिसकी वजह से हमारे पास बैड इकॉनमी है। लाइक ये शुरू दिन से लेकर आज तक रही है। ये जो प्रॉब्लम है इसने कभी साथ नहीं छोड़ा। ये आप कह सकते हैं कि पाकिस्तान का इस प्रॉब्लम ने कभी साथ नहीं छोड़ा।
شروع دن سے لے کر آج تک اس پرابلم نے پاکستان کو جکڑا ہوا ہے، ڈے آف انڈیپینڈنس سے آج تک۔ بیڈ اکانومی کی سب سے بڑی وجہ یہی کرپشن ہے۔ اس کے بعد 2016 کی ایک رپورٹ کے مطابق پاکستان 116ویں نمبر پہ تھا آؤٹ آف 175 موسٹ کرپٹ کنٹریز ان دا ورلڈ۔ تو آپ خود اندازہ لگا سکتے ہیں کتنی زیادہ کرپشن نے گھیرا ہوا ہے اس ملک کو۔ اور یہ نہیں ہے کہ کسی محکمے میں ہو رہی ہے، کسی جگہ پہ ہو رہی ہے، کسی پہ نہیں ہو رہی، تقریباً پی ایم سے لے کر ایک اسٹرانگ پولیٹیکل پارٹی تک ہر جگہ پہ کرپشن ہو رہی ہے اس ملک میں۔ یہ کرپشن کی پکچرز، پاناما سب سے بڑی کرپشن، سب سے بڑی کرپشن کا کیس۔ کرپشن ان ایئرپلین سب کے سامنے ہے، یہ پی آئی اے کی کریشز وغیرہ سب کے سامنے ہے۔ کرپشن ان ریلویز کی ایک ریئل لائف ایگزامپل ہے میرے پاس، کہ میرے کچھ ریلیٹیوز یہ عید پہ ٹریول کر رہے تھے ریلوے میں، تو آن لائن ٹکٹس انہوں نے کروائے، تو جو سیٹ ریزرو تھی ان کی، انہوں نے جا کے دیکھا تو ان پر پہلے ہی کوئی بیٹھا ہوا تھا اور ان کی بھی وہی سیٹس ریزرو تھی، مطلب دونوں کے پاس میسیجز تھے۔ لائک جب فوکل پرسن آیا، انہوں نے اس سے بات کی تو اس نے کہا کہ جس نے پہلے کروایا، جس کی ٹکٹس پہلے ڈیٹ کی ہیں وہ ٹھیک ہیں، اور جن کی بعد کی ڈیٹ کی ہیں وہ غلط ہیں۔ لائک ان کو فائن بھی ہوا اور وہ پچھلے پیسے بھی گئے جو انہوں نے ریزرویشن پہ لگائے تھے، اور یہ بعد میں فائن بھی بھرنا پڑا، ٹکٹس بھی دینی پڑی۔ مطلب کتنی زیادہ کرپشن ہے ریلویز۔ کرپشن ان پولیس تو آپ سب کے سامنے ہی ہے، اس کو ایکسپلین کرنے کی بالکل بھی ضرورت نہیں۔ خون نچوڑا جا رہا ہے ہماری عوام کا۔ ہماری پاپولیشن گورنمنٹ کو کھلا کھلا کے گورنمنٹ کو موٹا کرتی جا رہی ہے، گورنمنٹ موٹی سے موٹی ہوتی جا رہی ہے، ہمارے غریب عوام کا خون نچوڑا جا رہا ہے، اور ہماری گورنمنٹ طاقتور سے طاقتور بنی جا رہی ہے۔ ٹیررزم سب سے بڑا اور ہائیلی ڈسٹرکٹیو ایشو رہا ہے پچھلے کچھ سالوں میں پاکستان میں، کرپشن۔ اور پاکستان کو پوری دنیا کہتی ہے کہ یہ لینڈ آف ٹیررسٹ ہے، ایون کہ اس کے انٹرنلی اپنے جو لارج سٹیز ہیں پاکستان کی، وہ خود بھی بہت بیڈلی افیکٹڈ رہی ہیں ٹیررزم سے۔ لائک کراچی، ہزارہ، کوئٹہ، لاہور بہت بیڈلی افیکٹڈ رہے ہیں، پھر بھی اسے دا لینڈ آف ٹیررسٹ کہا جاتا ہے۔ تو ٹیررزم ایک بہت بڑی پرابلم رہی ہے پچھلے چند ایک سالوں میں پاکستان کے لیے۔ چند ایک ایگزامپلس ہیں ہمارے پاس۔ اٹیک آن اے پی ایس سب سے بڑا اٹیک تھا شاید پاکستان کی ہسٹری میں جو پاکستان پہ ہوا، اٹیک آن اے پی ایس کی صورت میں معصوم بچوں، بے زبان بچوں، اور ان معصوموں کے گلے کاٹے گئے، ان پر گولیوں کی بچھاڑ کی گئی۔ اس کے بعد اٹیک ان لاہور رہا ہے ہمارے پاس، ایک میجر اٹیک، ٹیررزم کا منہ بولتا ثبوت ہے انٹرنلی پاکستان۔ یہ تھا آج کا لیکچر، تھینک یو سو مچ۔